आदाब अर्ज़ है। MCN उर्दू न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। नाजरीन, मैं हूँ सीमा नाज़नीन। खबरों के इस सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए डालते हैं एक नज़र आज की अहम खबरों पर। शहर की न्यू वाटर सप्लाई लाइन की लागत में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के हिस्से की रकम 822 करोड़ का मसला अभी भी हल तलब। वजीर आला ने सॉफ्ट लोन का दिया तयक्कुन। साबिक मेयर घोड़ेले ने किया कर्ज की बजाय अनुदान का मुतालबा। शहर के अराकीन असेंबली व हाउसिंग के वजीर ने वजीर आला से की नुमाइंदगी। संकल्प स्वास्थ्य अभियान के तहत स्कूलों में तलबा और सरपरस्तों की बेदारी प्रोग्रामों का सिलसिला है जारी। इंदिरा नगर बाईजीपुरा के म्यूनिसिपल स्कूल में प्रोग्राम मुनक्किद, माहिर डॉक्टरों ने की रहनुमाई। विधान परिषद चुनाव में पंकजा मुंडे की कामयाबी पर हिंगोली में महायुति कारकुनान ने और एनसीपी के दोनों उम्मीदवार मुंतखब होने पर जालना में एनसीपी के कारकुनान ने जमकर मनाए जश्न और की आतिशबाजियां। और माह मुहर्रमुल हराम और यौम आशूरा से मुताल्लिक़ इमारत शरिया मरठवाड़ा के नायब काज़ी शरीयत डॉक्टर मौलाना अब्दुल रशीद नदवी मदनी ने की MCN से खुसूसी बातचीत और बंदगान तौहीद को आशूरे के पैगाम से मुताल्लिक़ दी मुफीद जानकारी। अब खबरें तफसील से। शहर की वाटर सप्लाई योजना के 822 करोड़ पर अभी कोई फैसला नहीं हुआ है, जबकि वजीर आला की जानिब से फिर से इसी के लिए सॉफ्ट लोन का तयख्खुन दिया गया है। इस तरह की इत्तला ज़राए ने दी है। बताया जाता है कि इस योजना के लिए हालांकि तजवीज़ दे दी गई थी, ताहम दोबारा ये तजवीज़ मंगवाई गई है। यहाँ रहे कि इस योजना में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन को अपनी हिस्सेदारी के बतौर 822 करोड़ रुपए शामिल करने हैं और ये रकम रियासती हुकूमत से खुसूसी इमदादी फंड के नाम से कॉरपोरेशन को दी जाए, इस तरह का मुतालबा हुकूमत से किया गया था। ताहम हुकूमत ने असेंबली इजलास में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन को यह सॉफ्ट लोन देने से मुताल्लिक कोई फैसला नहीं लिया है और इसके लिए दोबारा तजवीज़ दाखिल करने की हिदायत वजीर आला एकनाथ शिंदे ने भी दी है। जबकि दूसरी जानिब शहरियान अवामी नुमाइंदों पर इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं कि उन्होंने असेंबली इजलास में शहर के आबी फराहमी मसले पर कोई नुमाइंदगी नहीं की है। वाज़ेह हो कि मरकज़ और रियासती हुकूमत और म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के मुश्तरका 2740 करोड़ रुपए की नई वाटर सप्लाई स्कीम के काम शुरू कर दिए गए हैं। 2500 मिलीमीटर कुतर की 38 किलोमीटर तक होने वाली पाइपलाइन में से 32 किलोमीटर तक पाइपलाइन डालने का काम मुकम्मल हो चुका है। जायकवाड़ी तालाब में जैकवेल का काम जारी है और नक्षत्रवाड़ी में वाटर फिल्टर प्लांट का काम भी जारी है और यह आखिरी मरहले में होने की बात कही गई है। कॉरपोरेशन को अपने हिस्से की 822 करोड़ की रकम भरनी है और उस पर हुकूमत से अभी सॉफ्ट लोन का ऐलान नहीं हुआ है, जिसके सबब शहरियान में मुख्तलिफ बातों पर चर्चे जारी हैं। वाज़ेह हो कि फ़िलहाल म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की मालिया इतनी मुस्तहकम नहीं है कि वो इस स्कीम में अपनी हिस्से के 822 करोड़ रुपए दे सके। चुनांचे इस कर्ज की अदायगी का पहला हफ्ता भरने में भी कॉरपोरेशन को दिक्कत का सामना होगा। इसलिए इस हिस्सेदारी और सॉफ्ट लोन पर नजरसानी करने की अपील साबिक मेयर नंद कुमार घोड़ेले ने हुकूमत और वजीर आला से की है और उन्हें एक मकतूब रवाना किया है और मुतालबा किया है कि ये रकम हुकूमत बतौर कर्ज न दे बल्कि बतौर अनुदान म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन को अदा करे। वाज़ेह हो कि इस स्कीम के तनाजुर में वजीर आला से मीटिंग 2 मरतबा वक्त न होने के सबब मुलतवी हो चुकी है, जबकि हाल ही में मुंबई में इस मौजू को लेकर रियासती वजीर अतुल सावे, अराकीन असेंबली संजय शिरसाट और प्रदीप जायसवाल भी वजीर आला के साथ बातचीत कर चुके हैं। इस तरह की इत्तला ज़राए ने दी है। संकल्प स्वास्थ्य अभियान के तहत म्यूनिसिपल स्कूल इंदिरा नगर न्यू बाईजीपुरा में एक सेहत कैंप मुनक्किद किया गया। वाज़ेह हो कि स्कूली तलबा के नौउम्री के दिनों में वालिदैन की जानिब से उनकी सेहत से मुतालिक क्या ज़रूरी इक़दाम और एहतियात ज़रूरी हैं, इस मौजू पर रहनुमाई के लिए संकल्प स्वास्थ्य मुहिम के तहत म्यूनिसिपल प्राइमरी और मिडिल स्कूल इंदिरा नगर न्यू बाईजीपुरा में इस कैंप का इनेकाद अमल में आया। इस मौके पर संकल्प तकरीरी सिलसिले का इनेकाद किया गया। प्रोग्राम में नोडल ऑफिसर सोनाली बारहाते, माहिर अमराज अतफाल डॉक्टर समीर जोशी, डॉक्टर विनोद तोतला व डॉक्टर सतीश मालानी ने तलबा और उनके सरपरस्तों की रहनुमाई की। स्कूल के सदर मुदर्रिस परवीन नरवाड़े ने स्कूल की जानिब से डॉक्टर साहिबान और मेहमानों व सरपरस्तान का इस्तकबाल किया।
प्रोग्राम की निजामत सरिता वामन मैडम ने की और जयश्री शिंदे मैडम के इज़हार तशक्कुर पर प्रोग्राम का इख्तिताम हुआ। प्रोग्राम के दरमियान बांसुरी नवाज गुलाब चौहान ने अपने फ़न का मुजाहरा किया, जबकि प्रोग्राम की कामयाबी के लिए स्कूल के तमाम असातिज़ा और उमेश गायकवाड़, प्रथमेश सातपुते, विजेंद्र गवई, आहिरे और सपाटे मौशी ने खूब मेहनत की। साबिक रियासती वजीर पंकजा मुंडे के विधान परिषद पर मुंतखब होने पर हिंगोली में भाजपा कारकुनान ने खूब जश्न मनाया। अयारहे के विधान परिषद के लिए हुए चुनाव में महायुति के 9 अराकीन मुंतखब हुए हैं, जिनमें हालिया पार्लिमानी चुनाव में शिकस्त खुर्दा उम्मीदवार और साबिका रियासती वजीर पंकजा मुंडे को भी विधान परिषद की रुकन मुंतखब किया गया है। इस इंतखाब पर हिंगोली शहर के गांधी चौक में कारकुनान ने आतिशबाजी करते हुए जश्न मनाया। इस मौके पर साबिक सदर बल्दिया बाबूराव बांगर व दीगर कायदीन ने खिताब किया और महायुति के 9 उम्मीदवारों की कामयाबी का सेहरा नायब वजीर आला देवेंद्र फडणवीस के सर बांधा और एतमाद जताया कि आइंदा असेंबली चुनाव में महायुति के 288 में से 200 उम्मीदवार कामयाबी हासिल करेंगे। इस जश्न में शहर सदर कैलाश काबरा, युवा मोर्चा जिला सदर पप्पू चौहान और दीगर ओहदेदारान व कारकुनान मौजूद थे। आपण बघितलं 11 जागेसाठी आज मतदान झालं। या मतदानाच्या पूर्वी अनेक जण अनेक वावड्या ह्या उडत होते, याचे इतके मतं फुटतील त्याचे तितके मतं फुटतील। आपण बघितलं या महाराष्ट्रामध्ये एकच जादूगार आहे आणि तो म्हणजे देवेंद्र फडणवीस। त्यांनी आजची जादू जी करून दाखवली ती आज बघितली आपण, कुणाची मतं फुटली हे आपल्या ध्यानात आलं असेल। आज आमच्या पंकजाताईचा विजय झाला आणि या सर्व उमेदवाराचं मी अभिनंदन करतो। काही अनेक वर्ष आता पंकजाताई काही थोड्या मतांनी लोकसभेवरती हरल्या, 5,000 मतांनी, आणि आता पार्टीने त्यांना न्याय देण्याचं काम केलेलं आहे। परिणय फुके हे साधे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आहेत, त्यांना आज आमदार बनवण्याचं काम हे भारतीय जनता पार्टीने केलेलं आहे। भाजपच ही कार्यकर्त्यांना न्याय देते आणि भारतीय जनता पार्टी असा पक्ष आहे तो भारतीय जनता पक्ष कार्यकर्त्याशी न्यायाची भूमिका करतो आणि न्याय कार्यकर्त्यांना देतो। लवकरच विधानसभा जवळ आलेली आहे, मुख्यमंत्री कोणाला बघसाल? देवेंद्र फडणवीस यांना। येणाऱ्या काळात या महाराष्ट्रावर आमचे 200 आमदार महायुतीचे नक्कीच निवडून येतील। त्या 100च्या वर आकडा भारतीय जनता पार्टीचा राहणारच आहे आणि आमचेच मुख्यमंत्री फडणवीस साहेबच राहणार आहे। मध्ये महायुतीच्या हे 9 उमेदवारी आज रोजी जिंकलेले आहेत। भारतीय जनता पार्टीचे 5 उमेदवार आणि महायुतीचे 4 असे सर्वच मिळून 9 आहे आणि आमच्यासोबत जे खांद्याला खांदा लावून येतात राज्यामध्ये, मग आमचे सदाभाऊ खोत असतील, आमचे कुठलेही महायुतीतले कुठलेही उमेदवार असतील, आम्ही कुठलंही त्याला वाऱ्यावर न सोडता आमच्या या महायुतीमध्ये त्यालाही न्याय देण्याचं काम केलं। भारतीय जनता पार्टीमध्ये आता दादाजी सांगितलेलं आहे, बाबारावजी दादांनी, की ज्या आमच्या सोबत नेते आहेत, जे सामान्य कार्यकर्ते आहेत, त्या कार्यकर्त्यांनाही न्याय देण्याचं भारतीय जनता पार्टीने काम केलेलं आहे। कारण की आता सांगितलेलं आहे की फुके साहेबांना एक भारतीय जनता पार्टीचा साधारण कार्यकर्ता होता, पण फडणवीस साहेबांनी त्यांना या विधान परिषदेवर घेतलं आणि पंकजाताई पालवे यांनाही या विधान परिषदेवर घेतलं, त्यांनाही न्याय देण्याचं काम भारतीय जनता पार्टीने केलं। कारण ही भारतीय जनता पार्टी सर्वसामान्याची पार्टी आहे। इथून पुढं आता दादांनी सांगितलं की जवळपास 200च्या वर महायुतीच्या जागा येतील आणि निश्चितच या महाराष्ट्रावर भारतीय जनता पार्टी महायुतीचा झेंडा फडकल्याचं राहणार नाही। गणपत गायकवाडांना मतदानासाठी रोखलं होतं आमदाराला काँग्रेसवाल्यांनी, काय सांगतात? त्या कोर्टाने आदेश दिल्यामुळे त्याच्यावर आम्ही जास्त काही भाष्य करू शकत नाही। ते काय ते समजा न्यायालयीन लढाई आहे, त्याच्यामुळे आम्ही तेवढ्या मोठे नसल्यामुळे आम्ही त्याच्यावर बोलू शकतो। विधान परिषद के लिए हुए चुनाव में एनसीपी के दोनों उम्मीदवार मुंतखब हुए, जिस पर जालना में आतिशबाजी करके जश्न मनाया गया। अयारहे के गुज़िश्ता रोज हुए विधान परिषद के इंतखाबात में राष्ट्रवादी कांग्रेस के शिवाजीराव गर्जे और राजेश विटेवर ये दोनों ही उम्मीदवार मुंतखब हुए हैं। इस मौके पर जालना जिला राष्ट्रवादी कांग्रेस के जिला सदर और साबिक रुकन असेंबली अरविंद चौहान की क़ियादत में एनसीपी दफ्तर वाक़ गांधी चौक पर कारकुनान ने खुशी का इजहार करते हुए खूब आतिशबाजी की और जश्न मनाया। इस मौके पर जिला नायब सदर अन्ना साहब चित्तेकर, शहर कारगुजार सदर मिर्जा अनवर बेग, ओबीसी रियासती संगठक रमेश मुड़े, जहीर बिल्डर, तालुका जालना सदर संतोष ढेंगड़े व दीगर कारकुनान और ओहदेदारान बड़ी तादाद में मौजूद थे। आज जालना राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टीच्या वतीनं आमचे नेते सन्माननीय माजी आमदार अरविंदरावजी चव्हाण साहेब यांच्या वतीनं आज मोठ्या प्रमाणात जल्लोष साजरा केला। कारण की आमचे नेते माननीय अजितदादा पवार साहेब
यांनी दाखवून दिलं अख्ख्या महाराष्ट्राला की महाराष्ट्राच्या राजकारणातला दादा हा अजितदादा पवारसाहेबच आहे. कारण की आमचा मताचा कोटा कमी असतानासुद्धा त्यांनी माननीय शिवाजीराव गर्जे साहेब आणि माननीय राजेशजी विटेकर साहेब यांना कोट्यापेक्षा जास्त मतांनी विधान परिषदेवर पाठवलं. या ठिकाणी मी त्यांचं जालना जिल्ह्याच्या वतीनं, आमचे नेते माननीय माजी आमदार अरविंदरावजी चव्हाण साहेबांच्या वतीनं दादांचं अभिनंदन करतो आणि राजेशजी विटेकर साहेब त्याचप्रमाणे शिवाजीराव गर्जे साहेब यांचं सुद्धा अभिनंदन करतो. म्हाड़ा के 1494 गाले रिहायशी कॉम्प्लेक्स और रिहायशी ख़तः अराजी के लिए 16 जुलाई को खुरानंदाजी अमल में आएगी. औरंगाबाद हाउसिंग और एरिया डेवलपमेंट बोर्ड की जानिब से वज़ीर आज़म आवास योजना के 20% हिस्सेदारी योजना और महाड़ा हाउसिंग योजना के तहत 1494 गालों रिहायशी कॉम्प्लेक्स और रिहायशी क़तराज़ी के लिए फरवरी 2024 के इश्तिहार के मुताबिक ऑनलाइन मौसूल हुई दरखास्तों पर कंप्यूटराइज्ड कुरानंदाजी का इफ्तिताह हाउसिंग के रियासती वजीर अतुल सावे के हाथों 16 जुलाई को सुबह 11 बजे जिला मनसूबाबंदी समिति सभागृह जिला कलेक्टर ऑफिस में किया जाएगा. इस कुरानंदाजी का राष्ट्र टेलीकास्ट यूट्यूब के जरिए किया जाएगा और इस टेलीकास्ट को देखने के लिए सोशल मीडिया के यूट्यूब की ऑनलाइन लिंक SMS के जरिए दरखास्त गुजारों के मोबाइल नंबर पर भिजवा दी जाएगी. इस तरह की इतला हाउसिंग और एरिया डेवलपमेंट बोर्ड के चीफ ऑफिसर मंदार वैद ने अपने प्रेस नोट के जरिए दी है. परिवर्तन कामगार संगठन की जानिब से ज़रूरतमंद व ज़हनी माजूर तलबा में स्कूली वसाइल की तकसीम की गई. यहाँ रहे कि महानगर पालिका और नगर पालिकाओं में कायम परिवर्तनवादी मुलाजिमीन संगठन की जानिब से इस साल शहर के ज़रूरतमंद व गरीब मज़कूरा तलबा में स्कूली ज़रूरत के वसाइल की तकसीम की जा रही है. जुबली पार्क में मौजूद लिलियन रेसिडेंसी मुक बधिर लड़कियों के हॉस्टल में तकसीम का ये प्रोग्राम मुनक़िद हुआ. संगठन के बानी राजू मिसाल ने इन तलबा में स्कूली साहित्य की तकसीम की मनसूबाबंदी की थी. इसी तनाजुर में जुबली पार्क के इस हॉस्टल में इन वसाइल तालीम के अलावा खाना भी तकसीम किया गया. इस मौके पर बानी व सदर राजू मिसाल, नारायण मद्दी, यूशेब नाड़े, सचिन सालवे, शिमोइल साने, प्रवीण जाधव और गणेश जाधव व दीगर मौजूद थे. शहर में सिडको N4 में गैरकानूनी तरीके से अवामी मकाम पर पोस्टर लगाने और शहर की खूबसूरती को दागदार करने के इल्ज़ाम पर नागरिक मित्र पथक ने एक निजी इदारे से 5,000 रुपयों का जुर्माना वसूल किया है. यहाँ रहे कि म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर जी श्रीकांत की रहनुमाई में शहर को साफ सुथरा और खूबसूरत बनाए रखने की कोशिशें जारी हैं. इसी ज़िमन में म्यूनसिपल डिप्टी कमिश्नर रविंद्र जोगदंड ने वार्ड वाइज जांच व नज़र रखने की मुहिम शुरू कर रखी है और इसके लिए बाज़ाब्ता स्क्वाड मुतय्यन किए गए हैं जो शहर की सफाई के निज़ाम पर और मुख्तलिफ कायदे कानून और ज़ाब्तों की खिलाफ वर्जी करने वालों पर निगरानी रखते हैं. जुमा के रोज़ एक खानगी ब्रॉडबैंड खिदमात के इश्तिहारी पोस्टर सिडको N4 के इलाके में अवामी मकाम पर चश्मा किए हुए पाए गए और एक बेदार शहरी मनोज बोरा ने इसकी इत्तला दी तो फौरी साबिक फौजी प्रमोद जाधव ने इस इलाके में तैनात स्क्वाड को जाए वक़ू पर भिजवाया और मालूमात की तस्दीक के बाद मुताल्लिका निजी ब्रॉडबैंड इदारे पर म्यूनसिपल कानून के मुताबिक 5,000 रुपये का जुर्माना आयद कर दिया गया. ये कार्रवाई सफाई इंस्पेक्टर रितेश सौदे, कृष्णा विस्पुते, DN पाटिल और दीगर अमले ने कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर की रहनुमाई में अंजाम दी है. इंतजामिया ने शहरियान से अपील भी की है कि अवामी मकामात पर बैनर और पोस्टर न लगाएं ताकि शहर की खूबसूरती को बहाल रखा जा सके. माह मुहर्रमुल हराम इस्लामी कैलेंडर का इब्तिदाई महीना कहलाता है. इस महीने में 10 मुहर्रम यानी यौम आशूरा को बड़ी फजीलत व अहमियत हासिल है और इसी दिन कई तारीखी वाक़यात रौनुमा हुए हैं. यौम आशूरा क्या है और इससे किस कदर अहमियत हासिल है, इस मौजू पर हमने बात की इमारत शरिया मराठवाड़ा के नायब अमीर शरीयत और मारूफ आलिम दीन मौलाना डॉक्टर अब्दुल रशीद नदवी मदनी से. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि व मवालाहु व बाद. क़ाल तआला इन्न इद्दत अश्शुहूरि इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरन फ़ी किताबिल्लाह यौम खलक़स समावाति वल अर्द. मोहतरम नाज़रीन, ये अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि उसने हमें अपने मुबारक तरीन दिनों में से एक अहम दिन जो मुहर्रमुल हराम का 10वां दिन है जो यौम आशूरा के नाम से मौसूम है. ये दिन तारीख़ी हैसियत से बड़ा ही मुतबर्रिक दिन है और इस दिन के रोज़े के सिलसिले में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि आशूरा को रोज़ा रखो और आशूरे के दिन
روزہ رکھنا رمضان کے روزوں کے بعد سب سے زیادہ افضل ترین روزہ کہلاتا ہے۔ دراصل جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف لائے تو وہاں مدینے میں رہنے والے یہود عاشورہ کو یعنی 10 محرم الحرام کو روزہ رکھتے تھے۔ اللہ کے رسول نے دریافت کیا کہ تم عاشورہ کو کیوں کر روزہ رکھتے ہو؟ تو ان یہودیوں نے کہا کہ دراصل اس دن ہمارے نبی حضرت موسیٰ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام وہ فرعون کے اس عذاب سے بچائے گئے اور اللہ رب العزت نے اسی دن فرعون کو ڈبو دیا اور اسی دن حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ نے نجات دلائی۔ تو اس کے شکرانہ میں ہم لوگ عاشورہ کو روزہ رکھتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی امت کو یہ حکم دیا کہ میں بھی اس دن روزہ رکھا کروں گا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ اللہ کے رسول نے جو بات ارشاد فرمائی وہ یہ کہ اگر اگلے سال میں باقید حیات رہا تو عاشورے کے ساتھ میں ایک روزہ ملا کر رکھوں گا، یعنی 9 کو اور 10 کو یا پھر 10 کو اور 11 کو۔ اور یہ ایک روزہ ملانا اس لیے ہے کہ تم یہود کی مخالفت کرو۔ چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ 2 روزے رکھنے کی اس کی بڑی فضیلت بتلائی ہے۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ باقید حیات نہیں رہ سکے، لیکن آپ کا قول خود ہمارے لیے دلیل ہے، اس لیے 10 کے ساتھ میں ایک روزہ ملا کر 2 روزے رکھنا یہ افضل ترین عبادتوں میں سے ایک عبادت ہے۔ یوم عاشورہ کے تعلق سے تاریخی طور پر یہ بات بتائی جاتی ہے اور کتابوں میں لکھی ہے کہ یہ اتنا عظیم دن ہے کہ اسی دن حضرت نبینا آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو جنت میں اللہ نے داخل فرمایا اور اسی دن جنت سے نکالا اور اسی دن اس دنیا میں بھیجا، اور عاشورے ہی کو حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی وفات بھی ہوئی۔ چنانچہ حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام تمام انبیاء کے وہ سب سے پہلے نبی رہے ہیں اور ہم سب کے گویا بابا آدم ہیں کہلاتے ہیں۔ تو حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ میں بھی اللہ نے اس دن کے ساتھ میں بڑی ایسی اس طریقے سے جو ہے ان کے ساتھ میں سلوک روا رکھا کہ اس کی فضیلتیں بھی اسی دن کی طرف عود کراتی ہے اور سب لوٹتی ہے۔ تو یہ دن امت محمدیہ کے نزدیک بھی بڑا افضل ترین دن ہے، اور محرم الحرام کی 10 تاریخ چونکہ اسلامی کیلنڈر کا پہلا سال بھی محرم الحرام ہی سے اس کا آغاز ہوتا ہے، اور اسی لیے محرم یہ اسلامی کیلنڈر کا پہلا مہینہ کہلاتا ہے، جس کو حضرت خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس تاریخ کا آغاز کیا تھا۔ چونکہ ہجرت کو بنیاد اس لیے بنائی گئی اسلامی کیلنڈر کی کہ ہجرت اپنے اندر بہت سارے معنی، بہت سارے اس کی فضیلت اور اسلام کو غلبہ اور سطوت اور نصرت اور انتشار اور اسلام کی طاقت اور قوت اور سربلندی وہ سب ہجرت ہی پر مبنی ہے۔ چنانچہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلامی کیلنڈر کو وہ محرم الحرام سے شروع کیا، تمام اس وقت موجود تمام صحابہ کرام کے مشورے سے۔ چنانچہ آج بھی یہ اسلامی کیلنڈر کا آغاز محرم الحرام ہی سے ہوتا ہے، 1 تاریخ سے، اور آج ہم 1446 کے ہجری سال میں داخل ہو گئے ہیں، اور ہم دعا کرتے ہیں اللہ رب العزت سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس دن کو اور اس کی فضیلت کو ہم کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رہی بات عاشورہ سے متعلق جو اختلاف حضرت سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت معاویہ کے صاحبزادے یزید کے درمیان میں رہا، وہ ایک تاریخ کی ایسی حقیقت ہے کہ جس سے انکار کی گنجائش نہیں، لیکن یہ سب اس کا لب لباب اور خلاصہ یہ کہ غلط فہمیوں کی بنیاد پر یہ واقعہ رونما ہوا، جو تاریخ میں اگر نہ ہوتا تو بہت اچھا ہوتا، لیکن چونکہ وہ ایک تاریخ کی
ایک قطعی حیثیت ہے، اس لیے تاریخ کی کتابوں میں یہ درج ہے۔ رہا سوال حق اور ناحق کا، تو یہ بات علماء سے چناؤ کمیشن کی ہدایات کے مطابق پھلمبری میں آؤ جانکاری لے پولنگ بوتھ کی جانون گھیویا متدان کیندرالا نامی مہم چلائی گئی۔ اس ضمن میں یہاں نگر پنچایت کے سبھاگرہ میں پروگرام منعقد کیا گیا۔ یہاں رہے کہ 20 جون 2024 کے چناؤ کمیشن نے جاری کردہ فہرست رائے دہندگان کی جانچ پروگرام کے ایک حصے کے بطور رائے دہی مراکز کی بھی تجدید کرنے کا پروگرام ظاہر کیا گیا، اور اسی کے تحت 17 جولائی تک ضرورت کے مطابق رائے دہی مراکز کی تبدیلی سے متعلق خصوصی ہدایات دی گئی ہیں۔ ہاؤسنگ سوسائٹیوں میں پولنگ بوتھ بنانے اور رائے دہندوں کے گھروں سے دور واقع پولنگ مراکز کو نزدیکی مقام پر بنانے کا کام جاری ہے یا نہیں، اس امر پر بھی اس پروگرام میں غور کیا گیا اور جائزہ لیا گیا۔ دریں اثنا اس پروگرام میں باڑی بستی کے ساکنان کو ووٹنگ مراکز کی معلومات دینے کی ضرورت کے تحت بیداری پیدا کی گئی۔ نیز کہا گیا کہ ووٹرز کو اگر کوئی شکایت ہو یا کوئی مشورہ یا صلاح وہ دیتے ہیں تو اسے ضلع کلکٹر اور الیکشن کمیشن تک پہنچایا جائے گا۔ اس طرح کی جانکاری اس موقع پر نگر پنچایت کے CEO رشی کیش بھالے راؤ نے دی ہے۔ اس پروگرام میں شہر کے مختلف وارڈوں کے 16 BLO موجود تھے اور انہیں بھی ہدایات دی گئیں کہ وہ کس طرح کام کریں۔ انہیں سمجھایا گیا کہ وہ گھر گھر جا کر اپنا کام کریں، کسی ایک جگہ یا کسی ایک مکان پر بیٹھ کر کام بالکل نہ کریں اور اپنے تمام کام نہایت ہی ذمہ داری اور مستعدی کے ساتھ انجام دیں۔ ضلع ہنگولی کے مضافات وٹکلی میں پرائمری اسکول کی عمارت نہایت خستہ حالی کا شکار ہے۔ اس عمارت میں اسکولی طلبہ کی جان کو خطرہ لاحق ہے، تاہم متعلقہ شعبہ تعلیم پر غفلت و لاپرواہی کا الزام گاؤں والوں نے عائد کیا ہے۔ ضلع میں سینگاؤں تعلقے کے وٹکلی کے ساکنان کا کہنا ہے کہ عمارت کی حالت اب تب کی ہو چکی ہے اور اس مخدوش عمارت سے متعلق گاؤں والوں نے شعبہ تعلیم سے شکایت بھی کی تھی، تاہم ان کی جانب سے لاپرواہی ہی برتی جا رہی ہے اور طلبہ اسی مخدوش عمارت میں تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہیں۔ اس اسکول میں اول تا 8ویں جماعت تک کی تعلیم کا نظم ہے، جہاں 450 طلبہ پڑھتے ہیں۔ یہ اسکول پانکرنے گاؤں مرکز کے تحت سب سے بڑا اسکول کہلاتا ہے۔ طلبہ کے لیے کلاس روم بھی اطمینان بخش نہیں ہیں اور اسی گرتی پڑتی عمارت میں وہ علم حاصل کرنے پر مجبور ہیں۔ ڈیجیٹل انڈیا اور سب کے لیے تعلیم کے سبز باغ دکھانے والی حکومت اور انتظامیہ کی اس بوسیدہ عمارت پر نظر نہیں جاتی۔ گاؤں والوں نے انتباہ دیا ہے کہ 1 مہینے کے اندر اگر عمارت درست نہ کی جائے گی تو شدید احتجاج کیا جائے گا۔ منٹھا ضلع جالنا میں ویدھان سبھا چناؤ کے پس منظر میں ونچت بہوجن آگھاڑی کے ریاستی نائب صدر نے ایک اہم اجلاس منعقد کیا۔ گزشتہ روز 14 جولائی کو منٹھا پردور ویدھان سبھا حلقے کا جائزہ لینے کے لیے VBA کے ریاستی نائب صدر ناگوراؤ پنچاڑ کی خصوصی موجودگی میں یہ اجلاس منعقد کیا گیا، جس میں حلقہ اسمبلی منٹھا پرتور کے اہم امور پر بات چیت و تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر کارکنان کو پوری طاقت کے ساتھ ابھی سے کام پر لگ جانے کی ہدایات دی گئیں اور یہاں سے VBA امیدوار کی کامیابی کو یقینی بنانے کا دعویٰ و عزم کیا گیا۔ نیز نڈر ہو کر بغیر کسی دباؤ کے کام کرنے کی تلقین کارکنان کو کی گئی۔ اس موقع پر VBA کے دیپک ڈوکے، مرٹواڑہ نائب صدر جتیندر شرساٹ، جالنا کے آبزرور پرمیشور کھرات، کارگزار صدر ڈاکٹر کشور تریبھون، گلاب بچاٹے اور دیگر عہدیداران و کارکنان بڑی تعداد میں موجود تھے۔ ضلع عثمان آباد کے کیسر جوڑا میں کھیت پر کام کر رہی خاتون کو سانپ نے ڈس لیا، جس کے سبب اس کی موت واقع ہو گئی۔ یہ واردات عمرگا تعلقے کے کیسر جولگا میں رونما ہوئی۔ کسان خاتون اپنے کھیت پر چارہ کاٹنے کا کام کر رہی تھی کہ اسی دوران کسی زہریلے سانپ نے اسے ڈس لیا۔ اسے فوری علاج کے لیے اسپتال لے جایا جا رہا تھا کہ زہر اس کے جسم میں پھیل گیا اور خاتون نرملا ہنمنت لکڑے نے راستے ہی میں دم توڑ دیا اور اسپتال لے جائے جانے کے بعد وہاں کے ڈاکٹروں مہیش بیمبڑگے اور ڈاکٹر سفنا تمبولی نے جانچ کے بعد اس کی موت کی باضابطہ تصدیق کر دی۔ خبریں ختم کرنے سے پہلے ایک بار پھر ڈالتے ہیں ایک نظر آج کی سرخیوں پر۔ شہر کی نیو واٹر سپلائی لائن کی لاگت میں میونسپل کارپوریشن کے حصے کی رقم 822 کروڑ کا مسئلہ ابھی بھی حل طلب۔ وزیر اعلیٰ نے سافٹ لون کا دیا تیقن۔ سابق میئر گھوڑیلے نے کیا قرض کی بجائے انودان کا مطالبہ۔ شہر کے اراکین اسمبلی و ہاؤسنگ کے وزیر نے وزیر اعلیٰ سے کی نمائندگی۔
संकल्प स्वास्थ्य अभियान के तहत स्कूलों में तलबा और सरपरस्तों की बेदारी प्रोग्रामों का सिलसिला है जारी। इंदिरा नगर बाईजीपुरा के म्यूनसिपल स्कूल में प्रोग्राम मुनक्किद, माहिर डॉक्टरों ने की रहनुमाई। विधान परिषद चुनाव में पंकजा मुंडे की कामयाबी पर हिंगोली में महायुति कारकुनान ने और एनसीपी के दोनों उम्मीदवार मुंतखब होने पर जालना में एनसीपी के कारकुनान ने जमकर मनाए जश्न और की आतिशबाजियां। और माह मुहर्रमुल हराम और यौम आशूरा से मुताल्लिक़ इमारत शरिया मरठवाड़ा के नायब काज़ी शरीयत डॉक्टर मौलाना अब्दुल रशीद नदवी मदनी ने की MCN से खुसूसी बातचीत और बंदगान तौहीद को आशूरे के पैगाम से मुताल्लिक़ दी मुफीद जानकारी। इसी के साथ MCN उर्दू खबरनामा यही खत्म होता है। कल फिर हाजिर होंगे कुछ नई खबरों के साथ। तब तक के लिए मैं सीमा नाज़नीन आपसे इजाज़त चाहती हूँ। खुदा हाफिज़।